पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जो अपने कुदरती हुस्न, सकाफती विरसे और तहसीबी तनव्वुर के एतबार से जाना जाता है। पच्चीस करोड़ की मेहनतकश आबादी पर मुश्तमिल इस मुल्क में इक़्तिसादी तरक्की के बेपनाह इम्कानात मौजूद हैं। मगर इसके बावजूद भी पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस में सबसे बड़ा चैलेंज गुर्बत है। रकबे के एतबार से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा बलूचिस्तान ज़मीनी वसाइल की दौलत से मालामाल होने के बावजूद भी इफलास और बेरोजगारी जैसे मसाइल का सामना कर रहा है। लेकिन इस सब में उम्मीद की किरण रियासत के वो इक़दामात हैं जो बलूच नौजवानों को अपने पांव पर खड़ा होने में मदद दे रहे हैं। बलूचिस्तान के भी दूर दराज ज़िलों से आए हुए बच्चे और बच्चियां ना सिर्फ अपनी ज़िंदगियां बना रहे हैं, डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर वो मेहनत कर रहे हैं। एक चीज़ मैंने बहुत क्लैरिटी के साथ देखी कि बड़े फोकस्ड हैं, बहुत हार्ड वर्किंग हैं और रेजिलियंस बहुत ज़्यादा है। जो प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन प्रोग्राम है, इसके अंदर कहा गया कि ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेशन सेंटर्स इस दफ़ा बलूचिस्तान में बनाए जाएँ। पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फ़ंड हो गया, जो BRSP जैसे अदारे हो गए, तो इन अदारों के साथ हम मिल के अब इनका दायरा कार और बढ़ाएंगे, इनकी फंडिंग्स को और बढ़ाएंगे। 98 बिलियन जो है वो होल पाकिस्तान के लिए यूथ के लिए लोन दिया गया, जिससे उन्होंने बहुत से प्रोग्राम शुरू किए, चीज़ें की, उसमें बलूचिस्तान का भी हिस्सा है। स्किल डेवलपमेंट पे हमारी गवर्नमेंट की सबसे ज़्यादा तवज्जो है। पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फ़ंड एक बहुत ही काम का इदारा है, बहुत बड़ा इदारा है। इसकी जो प्रेजेंस है वो पाकिस्तान के 149 डिस्ट्रिक्ट्स में है, जिनमें ये 39,600 प्रोजेक्ट्स अब तक कर चुके हैं और इनमें 39,600 प्रोजेक्ट्स जो हैं, इनके तहत अब तक 31,34,000 लोगों को ये इंटरेस्ट फ्री लोन्स प्रोवाइड कर चुके हैं, जिनमें 55% ख़वातीन हैं। जबकि इसका जो ओवरऑल इम्पैक्ट है वो तकरीबन 1.8 to 2 मिलियन लोगों की लाइफ पे आया है। पॉवर्टी एलिवेशन फंड है, ये नवाज शरीफ साहब ने बनाया था। 5 बिलियन से बना था, जो 40 बिलियन तक गया, जिसका 30% से ज़्यादा बलूचिस्तान के अंदर आया। पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड में अपने इदारे की बात आप करता हूँ कि हम तो बेसिकली फॉलो करते हैं मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स को, जो हुकूमत पाकिस्तान मुरतब करती है। उसमें जो पूरा डिस्ट्रिक्ट हैं बलूचिस्तान के अंदर, साउदर्न पंजाब है, मर्ज डिस्ट्रिक्ट है KP फाटा के अंदर या सिंध के अंदर है, हमारी पहली प्रायोरिटी उन डिस्ट्रिक्ट के ऊपर होती है। पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड की मदद और अपनी मेहनत के बल पर बलूचिस्तान के कई नौजवान लड़के लड़कियां माशरे के फाल और कामयाब शहरी बन चुके हैं। बलूचिस्तान के अंदर हमने अब तक ओवरऑल पिछले 20 सालों में हमने कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस फॉर्म किए, यहाँ पे तंजीम साजी किया है, जिसमें कोई 18,000 करीब तंजीमें हमारे साथ मौजूद हैं। सिविल सोसाइटी के कोई 23 इदारे हमारे साथ काम कर रहे हैं, जो स्कॉलरशिप दे रहे हैं चमालंग के बच्चों को, ताकि वो पाकिस्तान के 80 स्कूलों के अंदर तालीम हासिल कर सकें। इसमें कोई 3,000 करीब बच्चे हैं जो कि तालीम हासिल कर रहे हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में। पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड का बलूचिस्तान चमलंग तालीमी प्रोजेक्ट बलूचिस्तान में मौजूद पसमानदा इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चे बच्चियों के लिए मुफ्त प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन फराहम करने का सिलसिला है। मैं चमालिंग प्रोग्राम की स्टूडेंट हूँ। मैंने इसी साल चमालिंग प्रोग्राम के तहत मैट्रिक क्लियर किया है। मुझे बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने बहुत हेल्प की स्टडी में, क्योंकि मेरे घर वाले
یہ فیس افورڈ نہیں کر سکتے تھے. اسمائلنگ پروگرام جو ہے وہ میرے علاوہ اور بھی بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اسٹڈی کرنے میں ان کی فیس دیتے. اگر ان کے پاس یہ اپرچونیٹی نہ ہوتی تو وہ شاید اسٹڈی نہ کر سکتے. پہلے ہمارے علاقے میں گرلس کو پڑھنے نہیں دیتے تھے، لیکن اب گورنمنٹ کی ہیلپ سے ہم لوگوں کے جو علاقے میں گرلز ہیں وہ ابھی اسٹڈی کرنا اسٹارٹ کر لیا ہے ہم لوگوں نے. اور میری کلاس میں ٹوٹل 50 اسٹوڈنٹس ہیں جس میں 25 گرلز ہیں اور 25 بوائز ہیں. چمالنگ تعلیمی پروجیکٹ کے بینیفیشریز میں ڈاکٹرز، انجینئرز، ٹیچرز، نرسز اور وکلاء شامل ہیں. زمانم شاه حسین دی زه دا ټایم باچا خان میډیکل کالج کې ایم بی بی ایس کوم. ما خپل تعلیم له نصري زه تر لسمه پورې چمالنګ ایجوکیشن پروګرام څخه حاصل کړی دی او په چمالنګ ایجوکیشن پروګرام پی پی ایف سپورټ کوي. نو د دې په انډر کې تقریبا 3000 سټوډنټ دا ټایم چې دی هغه له نصري ته تر میټرک خپل تعلیم حاصلوي. نو دا ډېره د خوشنندۍ خبره ده چې لورلای او د کولو لونی علاقې او د مری علاقې داسې پسمانده قبیلې سره الکانو او انجونی سبقان وایي. پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کا ایسا ہی ایک اور پروگرام سوشل انٹرپرینیورشپ پروگرام ہے، جس کے تحت نیشنل انکیوبیشن سینٹر کے اشتراک سے بلوچ نوجوانوں کو کاروبار کرنا سکھایا جاتا ہے. ہم نے اسٹارٹ اپ شروع کیے ہیں بیوٹیمس کے اندر، ایک جس میں پہلے بھی ہم نے گرانٹ دی تھی، اب بھی دی ہے. کوئی 30 سے 35 قریب اسٹارٹ اپس ہیں جس کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں. میں زفٹیک کا فاؤنڈر ہوں. زفٹیک جو ہے بلوچستان کے اندر اسٹوڈنٹس کو ٹریننگز پرووائڈ کرتا ہے، جیسے کہ ویب ڈیولپمنٹ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، امیزون، ای کامرس. تو یہ چیز ہم کوئٹہ کے اندر کر رہے ہیں پچھلے 1.5 سال سے. اور ہمیں این آئی سی کا پتہ چلا، پھر این آئی سی کے اندر ہم نے اپنے اسٹارٹ اپ کو لسٹ کرایا اور اس کے بعد جو ہے ہم این آئی سی کے اندر ہماری ٹریننگز ہوئی. اس نے بہت مدد دی ہمیں. اور ابھی ہم ایک پورے کوئٹہ کے اندر ہمارا ایک نام ہے اور ہم ایک پورے بلوچستان کو جو ہے ریچ کرنا چاہتے ہیں تاکہ بلوچستان کی جو یوتھ ہے وہ جو ہے اس چیز سے مستفید ہو اور اسکلز اور کمانے والی بن جائے. 20 ملین جو ہے اسٹارٹ اپس کے لیے دیے گئے ہیں تاکہ وہ اپنے نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ اپنے پیروں پہ خود کھڑے ہوں اور اپنا بزنس شروع کریں. اس میں کوئی تفریق نہیں ہے. میں نے تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جو ویل چیئر پہ ہیں. اوور آل یہ کہ بلوچستان کے اندر 15,000 کے قریب میڈیم اسمال انٹرپرائزز ہیں کہ جن کی کیپیسٹی ہم بلڈنگ کر رہے ہیں. اس میں آئی ٹی سی جو یو این کا انٹرنیشنل ٹریڈ سینٹر ہے اس کے ساتھ ایف اے او اور سمیڈا کے ساتھ مل کے ان کی کیپیسٹی بلڈ کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے ان کو بینکوں کے ساتھ لنک کیا کہ وہ ان کو لون پرووائڈ کریں ایم ایس ایم ایز کو اپنے کاروبار کو وسعت دینے کے لیے. 1.4 ملین ڈالرز سندھ اور بلوچستان دونوں میں ہم نے موبلائز کیے اب تک. سکسیس سٹوریز بھی ہیں ہماری، جس میں ایک لڑکی ہے لائبہ، اس نے اراؤنڈ $500 کما لیے ہیں جو کہ فائور پہ لیول 1 سیلر ہے. ایک اسٹوڈنٹ ہمارا حبیب ہے، اس نے 7 منتھس کے اندر $10,000 کمائے تھرو امیزون آن اپ ورک فری لانسنگ کر کے. مدرسہ طالب علموں کے ساتھ انگیجمنٹ بھی پی پی اے ایف کا ایک پروگرام ہے جس میں صوبائی حکومت کے ادارے بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام کے ساتھ مل کر ریاست مدارس کے طالب علموں کو جدید عصری تعلیم فراہم کرتی ہے تاکہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں. بی آر ایس پی پی ایف کے ساتھ مل کر کے 3 اضلاع میں 3 ڈسٹرکوں میں 15 مدارس میں کام کر رہے ہیں، جس میں 1168 طلبہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ زیر تعلیم ہے. یہ وہ غریب اور نادار طالب علم ہے جو بیک وقت دونوں تعلیم حاصل نہیں کر سکتے. تو پی پی ایف اور بی آر ایس پی نے مدارس کے ساتھ یہ تعاون کر کے ان طلباء کو دونوں موقع فراہم کیے تاکہ وہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم بھی حاصل کر سکے. میرا نام فیاض الرحمن مخاران مردمن مسر و دوانتون ناظریا وہ ضرورت باری ورنہ تھا میں تو کوئٹہ میں ماشاء اللہ کتاب وانی. میں دینی تعلیم کو بھی اتنا ہی اہم سمجھتی ہوں جتنا کہ ہماری نارمل جو ہمارے
करिकुलम्स में जो हमारे कॉलेजेस और स्कूल्स में पढ़ाया जाता है, तो उन बच्चों का भी कोई वाली वारिस होना चाहिए। तो ये बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव था कि हमारे मदरसों के बच्चों को PPF ने भी जो उनके बच्चों के लिए जो है 13,000 बच्चों को जो है वो जो हमारा नॉर्मल सिस्टम है करिकुलम जो हम स्कूल्स में पढ़ाते हैं उसके तहत लाए हैं और उन्हें प्राइमरी जो है उस सर्कल में लेके आए हैं। PPF ने मदारिस के साथ न सिर्फ स्टूडेंट और असातिज़ा के लिहाज से जो है ताउन किया, बल्कि उनको जो सहूलियात मैसर न थे उनको वो भी दिए। अगर उनको जो है कमरे की ज़रूरत है, अगर उनको जो है शेल्टर की ज़रूरत है या वज़ू खाने वाशरूम की ज़रूरत है तो वो भी उनको फराहम कर दिए। पाकिस्तान पावर्टी एलिवेशन फंड का सबसे ज़्यादा असरअंगेज़ प्रोग्राम वज़ीर आज़म का सूद के बग़ैर कर्ज का सिलसिला है। अगर आप स्किल इम्पार्ट करते हैं, वो अपना कोई बिज़नेस शुरू करते हैं, तो उनको फाइनेंशियल सर्विसेज की ज़रूरत होती है, जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर इंटरेस्ट फ्री लोन का जो प्रोग्राम है जो PPF चला रहा है पिछले कई सालों से, उसमें इनको हम लोन प्रोवाइड करते हैं ताकि वो स्किल के साथ साथ जो भी उसको रिक्वायर्ड है, कोई मशीनरी उसने लेनी है, कोई इक्विपमेंट लेना है, उसने कोई शॉप खोलनी है, तो उसके लिए उसको इनिशियल एक लोन मिल जाए। प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन और इंटरेस्ट फ्री लोन स्कीम के तहत छोटे कारोबार करने वाले अफराद को बग़ैर सूद कर्ज देकर कारोबार को फ़रोग़ देने का मौका फराहम किया जाता है। इंटरेस्ट फ्री लोन पे हमने कोई 1 मिलियन के करीब लोन अब तक डिस्बर्स किए, जिसमें बलूचिस्तान के अंदर हमने कोई 2,20,000 करीब इंटरेस्ट फ्री लोन डिस्बर्स किए, जिसकी अमाउंट कोई 1.4 बिलियन बनती है। 31,34,000 लोगों को ये इंटरेस्ट फ्री लोन्स प्रोवाइड कर चुके हैं, जिनमें 55% ख़वातीन हैं। यूथ लोन स्कीम से अपने पाँव पर खड़े होने वाले अफराद में अक्सरियत अपने घरों के अंदर से कारोबार का आगाज़ करने वालों की है। पहले मैं पार्लर में काम करती थी, उसके बाद जो है ना मैंने लोन उठा के फिर मैंने जो ना घर पे सेटअप बनाया अपना। शुक्र है सुबह से लेके 5-6 कस्टमर आ जाते हैं और जो ना अच्छा काम हो जाता है। इसका फ़ायदा ये है कि हमें जितना हम लोगों ने उठाए हैं उतने ही देने हैं। कारोबार में ब्यूटी सैलून, पिज़्ज़ा रेस्टोरेंट, लैंग्वेज सेंटर्स और इसी नौयत के दीगर कारोबार शामिल हैं। तो सलाम है उन ख़वातीन को जो इतने मतलब मैं समझता हूँ कि इन हालात के अंदर जो है वो आगे आ रही हैं, और मेरा रिज़ॉल्व और प्राइम मिनिस्टर का रिज़ॉल्व इंशाअल्लाह ताला वेमेन एम्पावरमेंट का रिज़ॉल्व है। जो कॉटेज इंडस्ट्री है उसके अंदर जो चेक डिस्ट्रीब्यूशंस भी हुई, जो प्रोजेक्ट्स अप्रूव हुए, मैं हैरान हो गया कि उसके अंदर 50% से ज़्यादा जो शेयर था वो ख़वातीन का था। मैंने कोई तकरीबन 2022 में लोन लिया था, तो फिर मैंने अपने घर के अंदर एक छोटा सा ओवन लेकर उसमें स्टार्ट किया है पिज़्ज़े का काम। अभी मुझे पता लगा है दारे कुव्वत का और PPAF का, तो मज़ीद अभी मैं इनसे कर्ज़ा लेकर और अपना एक बड़ा सेटअप लगाना चाहता हूँ। रेस्टोरेंट का मेरा इरादा है कि मैं अपना एक रेस्टोरेंट बनाऊँ, और मज़ीद उसमें जैसे कि मज़ीद मैं बेरोज़गार था, अब मैं रोज़गार देने वाला हो जाऊँगा। प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन प्रोग्राम के कामयाब होने की सबसे बड़ी दलील ये है कि इससे मुस्तफ़ीद होने वाले कई अफराद न सिर्फ खुद बरसरे रोज़गार हो गए हैं, बल्कि इस काबिल भी हो गए हैं कि दूसरों को मुलाजमत फराहम कर सकें। हमें हुकूमत पाकिस्तान ने 8 बिलियन के करीब इंटरेस्ट फ्री लोन की अमाउंट दी थी, जिसको रिवॉल्व करके हमने 40 बिलियन तक अब तक डिस्बर्स किया है। तो ये ऐसी इन्वेस्टमेंट है कि जो रिवॉल्व करती रहेगी, ये ख़त्म होने वाली अमाउंट नहीं है। उससे फ़ायदा ये होता है कि एक तरफ तो जो भी MSME है या नौजवान है वो अपना कारोबार शुरू करता है, उसकी अपनी पॉवर्टी रिड्यूस होती है, उसके साथ साथ वो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है। हम जो 3 करोड़ की ग्रांट्स दी हैं उसमें हमने ये भी देखा है कि 70 के करीब एम्प्लॉयमेंट कम से कम एक MSME जो है वो जनरेट करता है। तुरबत, खारान, नोशकी, पशीन, मतलब कहाँ से नहीं था। मैं तो उन ख़वातीन को देख के हैरान थी कि उनको लोन दिया गया है, और ये नहीं कि ये सिर्फ बातें हैं या कागज़ी कार्रवाई की गई है, बल्कि वहाँ पर जाके उनके बिजनेसेस देखे गए हैं,
اور ہمیں بھی کہا گیا ہے کہ آپ ان کو دیکھیں تو وہ رول ماڈل اپنے علاقے کی بن گئی ہیں. تو اس میں 60% خواتین ہیں انٹرسٹ فری لون پروگرام کے اندر. جو گریس کا پروگرام ہے ہمارا اس میں مور دین 37% خواتین ہیں جو بینیفیشری ہیں اس کے اندر, کیونکہ جب تک خواتین مردوں کے شانہ بشانہ کام نہیں کریں گے ملک کو ترقی کی طرف گامزن کرنا ناممکن ہی ہوگا. تو اس لیے ہمارے تمام کے تمام پروگرام میں 40 to 50% کے قریب بینیفٹس جو ہیں وہ خواتین ہیں. ادارہ قوت سے پیسے ملے اور PPAF والوں کی طرف سے ملے, اور ابھی شکر ہے آج میں اس مقام پہ کھڑا ہوں, اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوں, اپنے گھر کے اخراجات بھی پورے کر رہا ہوں, اور اچھا پارلر میں اپنے یعنی کہ پارلر کا سیٹ اپ میرا اچھا چل رہا ہے. میں اور بہت شکر گزار ہیں ہم لوگ PPAF والوں کے بھی اور ادارہ قوت کے بھی, جن کی وجہ سے آج میں اس مقام پہ میں کھڑا ہوں. حکومت کے تعاون سے پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کی کاوشیں ہزاروں افراد کی زندگیوں کو خوشائن طور پر تبدیل کر رہی ہیں. محنت کریں گے تو آپ آگے مزید بڑھیں گے. تو یہ ہے کہ اسٹرگل کے ساتھ ہی آگے کام ترقی کرتے ہیں. تو یہ ہے کہ میں نے کام سیکھا, اور نوکری سے بیسٹ یہ ہے کہ اپنا کام, وہ اپنے کام میں آپ کو کسی کا انتظار نہیں کرنا, ویٹ نہیں کرنا, جو انکم ہے آپ کے ان تھرو آپ کو ملے گی. پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ ہے, اس کا کام لوگوں کو مچھلی دینا نہیں بلکہ مچھلی پکڑنا سکھانا. ہم نے آلریڈی بہت زیادہ انیشیٹوز کا آغاز کیا ہے, لیکن جو بلوچستان اسپیسیفک انیشیٹوز ہیں اس وقت ان کے اوپر کام ہو رہا ہے. اگلے آئندہ آنے والے مہینوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ہمارا پورا جو بلوچستان اسپیسیفک پروجیکٹس ہیں وہ ہم لے کر آ رہے ہیں, اور اس کے اندر نہ صرف ان بچوں کی زندگیاں بنیں گی بلکہ یہ بچے پھر اگلوں کی زندگیاں بنائیں گے. اور امید قوی ہے کہ یہ کوششیں پاکستان کی آنے والی نسلوں کی ترقی کی ضامن ہوں گی, کیونکہ یہ عزم ہم سب کا ہے کہ آؤ مل کر پاکستان سنواریں.